तमाशा खत्म हुआ। अभी तो लोग शौक से देखने जमा ही हो रहे थे कि खैमे की तनाबें टूटीं और ऐसी टूटीं कि हर कोई स्टेज से उछलकर एक समत हो लिया। लोग तो मुश्ताके दीद थे, तमाशे में गुम थे। अभी उनके सामने मंजर पूरी तरह वाज़े ही नहीं हुआ था कि स्टेज से कूदने वाले दोनों गिरोह गिरे हुए खैमे के साथ खड़े एक दूसरे पर इल्जाम लगा रहे थे कि तनाबें उसने काटी हैं। मगर देखने वालों के लिए ये नजारा भी दिलचस्प था, एकदम ड्रामाई। शुरू में तो उन्हें यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो जो मुद्दतों एक दूसरे के खैमों की तनाबें काटते फिरते थे, एक दूसरे के चेहरे पर बदनामी की स्याही फेंका करते थे, एक दूसरे की तमाशा गाह उजाड़ा करते थे, ये एकदम एक खैमे तले जमा कैसे हो गए। वो जो निगाहें दूर रस रखते थे, उन्हें खूब अंदाजा था कि जल्जले के एक दो झटकों की बात है। ये स्टेज ना भी गिरा तो ये उसे खुद गिरा देंगे। कौन है जो दिलों में छुपी हुई कदूरतों, सालों से पलती हुई नफरतों और एक दूसरे को नीचा दिखाने की ख्वाहिशों के अलाव में बज़ाहिर अपने आप को पुरसुकून रख सके। खोखली मुस्कुराहटें तो कैमरों की हद तक थीं। वही हुआ, तमाशा खत्म हो गया। पीटीएम के खैमे का बोझ इस कदर भारी था कि मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी के कंधे चंद महीनों में ही शल हो चुके थे। जैसे ही खैमा टूटा, दोनों कंधे झाड़ते एक दूसरे के मुकाबिल आकर खड़े हो गए। 80 की दिहाई की अरवा शायद आलम बाला से इसी मंजर के इंतजार में थीं। देखने वाले अवाम ऐसे बिखरे जैसे किसी सिनेमा का शो खत्म होता है तो दरवाजों पर सिनेमा बीनों का हुजूम टूट पड़ता है, या फिर यादश बखैर सांप नेवले की लड़ाई, या फिर बंदर और रीछ का तमाशा दिखाने वाले जब आखिरी डुगडुगी बजाते हुए चटाई पर गिरे हुए लोगों के दिए हुए सिक्के समेटने लगते तो लोग एक एक करके बिखर जाते। पाकिस्तान में ऐसा इज्तिमाई तमाशा बार बार हुआ, हर बार बिखरा और फिर हर किसी ने अपना अपना अलग थिएटर सजा लिया। दुनिया के तमाम जमहूरी ममालिक के तो मिजाज में ऐसे तमाशे रचे बसे हुए हैं। ये रंगारंगी जमहूरी सियासी कल्चर की पहचान है। हम जैसे गरीब ममालिक के सियासतदान ऐसे मेले ठेले बेसरोसामानी की हालत में सजाते हैं, जबकि मगरबी दुनिया की जमहूरियतों में तो ये सब एक आर्ट है, मार्केटिंग का एक हुनर है। लीडर को अवाम में बेचना एक महारत है। किस कदर मुश्किल काम है। अवाम के हर तरह के गिरोह की दिलचस्पी के लिए पार्टी लीडर के अंदर से मतलूबा खुसूसियात ढूंढी जाएं और फिर उनकी तशहीर की जाए। सियासी लीडर की जाहिरी शक्लो सूरत को जाजिबे नजर बनाकर पेश किया जाए ताकि वो दिलों पर जादू का असर डाले। ये सब जमहूरी सियासत की रंगीनियां हैं। अमरीका के सुदूर की तारीख में खूबसूरती और शख्सी मकनातीसियत के एतबार से जॉन एफ कैनेडी सबसे मकबूल सदर समझा जाता है। लोगों की अक्सरियत उसे किसी दिल मोह लेने वाले फिल्मी हीरो से कम नहीं समझती थी। 1960 के इलेक्शन में उसके मुकाबले पर अमेरिका की रिपब्लिकन पार्टी का उम्मीदवार रिचर्ड निक्सन था। वो इलेक्शन से पहले 4 साल अमेरिका का नायब सदर भी रह चुका था। निक्सन अमरीकी तारीख का ज़हीन तरीन और सियासी समझबूझ में बदरजा कमाल शख्स समझा जाता है, लेकिन उसकी बदकिस्मती के उसका जमहूरी इलेक्शनों के थिएटर में मुकाबला एक दिल मोह लेने वाले खूबरू हीरो नुमा शख्स से हो गया। रिचर्ड निक्सन अपनी सबाने हयात में लिखता है कि इलेक्शनों में जब वो जलसों में जाता या टेलीविजन मुज़ाकरों में शरीक होता तो चेहरे पर लातादाद क्रीमें और लोशन रात भर मलता रहता, झुर्रियां मिटाने के लिए वर्जिशें करता, लेकिन इस सब के बावजूद कैनेडी के सामने बैठता तो एक फितरी एहसास कमतरी मुझे घेर लेता। अपने इल्मो तजर्बे और महारत के बावजूद रिचर्ड निक्सन जॉन एफ कैनेडी की बज़ाहिर जाजिबे नजर खूबसूरती से हार गया, इसलिए कि वोट देने वालों की इज्तिमाई ज़हनी सतह इससे बुलंद नहीं होती। जमहूरी सियासत में ऐसा मुसलसल तमाशा सियासी मार्केटिंग का एक हिस्सा है। ये खेल इलेक्शनों के जमाने में अपने उरूज पर होता है और दुनिया जहान के माहिरीन इसमें रंगारंगी पैदा करने और दिलों को जीतने का सामान मुहैया करने के लिए इकट्ठा होते हैं। इलेक्शन शायद हुकूमत और अवाम का पहला और आखिरी राबता होता है। अवाम को ये यकीन दिलाया जा रहा होता है कि ये तो तुम ही हो कि जिनके सिर्फ एक वोट से कौम की तकदीर बदलने वाली है। यकीन करो, तुम ही अपनी तकदीर के खुद मालिक हो। असल हाकिमियत तो अवाम की है। लोगों में ऐसा आलम सरखुशी पैदा करने के लिए एक शानदार मीडिया मुहिम चलाई जाती है
جب لوگوں کو یقین ہو جاتا ہے کہ آئندہ 5 سالوں کے لیے انہی کے ووٹ کی بادشاہت قائم ہونے والی ہے تو اس کے بعد فریب نظر کا سب سے اہم تماشا شروع ہوتا ہے جسے الیکشن کیمپین کہتے ہیں۔ عوام کی نظروں کے سامنے ایسے رہنماؤں کو پیش کیا جاتا ہے جو جاذب نظر ہوں، دلوں کی دھڑکن ہوں۔ گزشتہ 100 سال کی فلم انڈسٹری کی روایت، میڈیا کے پروپیگنڈا اور ایڈورٹائزنگ کی دنیا نے ایک خوبصورت ہیرو نما مرد کا چہرہ ایک کلین شیف مرد کے طور پر ذہنوں پر ثبت کر دیا ہے۔ کوئی ہیرو داڑھی والا نہیں ہو سکتا، یہاں تک کہ کارٹون کا ہیرو ٹارزن بھی مسلسل جنگ میں رہتا ہے، لیکن اسے جنگل کے پارلر سے صبح شیو کروا کر کارٹون میں پیش کیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 1920 کے میڈیائی دور کے بعد سے اب تک جمہوری سٹیج پر جتنے بھی لیڈر ابھرے ان کی واضح اکثریت کلین شیو تھی۔ اسی طرح ملبوسات، طرز گفتگو و تقریر، یہاں تک کہ نشست و برخاست، سب کے سب ایک خاص انداز دلربائی کی صورت لیڈروں کو سکھائی جاتی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ میرے دوست نے جو فیشن انڈسٹری پر دسترس رکھتا تھا مجھے مشورہ دیا تھا کہ چونکہ تمہارے بازو خاصے کمزور ہیں اس لیے کبھی تقریر کرتے ہوئے اپنی آستینوں کے بٹن بند نہ کرنا بلکہ انہیں ایک خاص سٹائل میں کھلے رکھ کر تقریر کرنا، لوگ اس انداز پر فریفتہ ہو جائیں گے۔ ذاتی زندگی میں کسی مشرقی خاتون لیڈر کو دوپٹے سے کتنی بھی الجھن محسوس ہوتی ہو، لیکن دختر مشرق کا روپ دھارنے کے لیے بے نظیر کو ایک انداز سے دوپٹے کو لینا، سنبھالنا اور اس کی سج دھج کو قائم رکھنا ضروری بنا دیا جاتا ہے۔ مدتوں بعد مریم نواز کی عوامی اجتماعات میں آمد کا اگر کوئی سوشل مارکیٹنگ کی سائنس کے حوالے سے رنگوں کے انتخاب، دوپٹے کا ایک تصویری فریم یا شخصیت کے گرد ہالے کے طور پر استعمال، جوتوں کی زیبائش، جس ہاتھ کو اٹھا کر تقریر کرنا ہے اس میں انگوٹھیوں کی ترتیب، ان سب کا مطالعہ کرے تو وہ ایک طویل کتاب لکھ سکتا ہے جو سیاسی شخصیات کی عوامی اجتماعات میں مرکز نگاہ رہنے کی تراکیب پر مشتمل ایک گائیڈ کا کام کرے۔ امریکہ سے لے کر آسٹریلیا تک تمام جمہوری ممالک میں سیاسی دنیا کی رنگا رنگی ملاحظہ کریں تو آپ کو یہ سب ایک عالمی مقابلہ حسن نظر آئے گا۔ جس طرح مس ورلڈ یا مس یونیورس کے مقابلوں میں ظاہری خوبصورتی کے پیمانوں سے گزرنے کے بعد خواتین سے ہجوم کے روبرو سوال بھی پوچھے جاتے ہیں تاکہ ان کے حسن بیان سے لوگوں کو مبہوت کیا جائے۔ مس ورلڈ کے حسن بیان کے لیے کسی سقراط یا سارتر کے دماغ کی توقع نہیں کی جاتی بلکہ ایک عام سا دل موہ لینے والا فکرہ جس پر ہجوم سے بے ساختہ ڈھیر ساری تالیاں بج اٹھیں۔ جمہوری سیاست کے لیڈران بھی ایسے ہی کسی مقابلہ حسن میں حریفوں کی طرح خوبصورت دکھائی دیتے ہیں جنہیں ویسے ہی چند فکرے ازبر کروائے جاتے ہیں جن پر ہجوم گرم جوش تالیاں بجا سکے۔ ایک تماشا لگتا ہے، لوگ اپنے لیڈر کے حسن اور انداز گفتگو میں کھوئے ہوتے ہیں۔ کوئی جان ایف کینیڈی یا بل کلنٹن کے حسن میں گم ہوتا ہے تو کوئی یوکرین کی 2 دفعہ وزیر اعظم رہنے والی یولیا تائی موشنیکو، اٹلی کی ماریا کارفگانا، یونان کی ایویا کیلی، پولینڈ کی جوانا موچا، کینیڈا کی روبی دھلا جیسی خواتین کے خوبصورت سحر میں گرفتار۔ اس سحر انگیز فضا میں کون ہے جو عقل و ہوش سے ووٹ پر مہر لگاتا ہوگا؟ داغ دہلوی یاد آ گئے۔ رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ کہتے ہیں ادھر جاتا ہے دیکھیں یا ادھر پروانہ آتا ہے۔ یہ ہے جمہوری سیاست کا فریب نظر، اجتماعی ہپنوٹزم۔